शेख अब्दुलसलाम ज़मून गज़ाना ज़मून शेख अब्दुलसलाम ज़मून गज़ाना बोले अकीदा बता सदा अकीदों की टोल मुसलमानान यही टोल इमामान यहूदी टोल दाग टोल अकीदा कुरान और सुन्नत मुबारक की सदा इमाम शाफिई रहमतुल्लाह अलैह फरमाए इमाम ने हक इमाम होगा दागल से मुतासिब खलक हुई न इमाम से मनो अब इमाम न मानो टोल इमामान मानो जखशो आया कता सो तो बोले ये इमाम है जानो रहे असली सलोर मजहब है देखो मनीना तो नेकान सलफ सालिहीन इमामान दीन तफसीर अल्लाह के रहम की दान किताब दे अर्रिसाला दस ग्रान लगा तब सिखा दिया और सुल्लम आया सुल्लम जोड़ गई अब वो आया करना रिसालम खलक माला अरब राजी शुरू कुरान तर्जमा यार सरा खत्म का वही मुंतर रिसाला शुरू कर इमाम शाफी मैं मना तासुल दर्जी खैर अरब है वे ना करना गनान हम दो किताब की नहीं था फसूलत बड़ी और काफिर जकरें तो मोली से भी पकड़े वाले उतरी का दिल शाम चुम्मन डंगरे ने ताकुद इल्म मरा जरम इसम हासिल करे जाम हासिल रिसालत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह लिखी अजमाअल मुस्लिमून मक्केल इज्मा दलील दोनों मुसलमानों का इज्मा आता है इत्तिफाक है अन्ना मन इस्तबानत लहू सुन्नत रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला यंबगी लहू अन यदअहा लिक़ौल अहद मिन अन्नास सब सफा अकीदा जिक्र की दाजुन अकीदा मसलक है दाद इमाम से ना साबितो मकाम दावल दावर आगा फरमाई चाहते चीज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन्नत ख़ारश तरीक़ात ख़ारश व दावत हदीस न ख़ारश व बुखारी व मिशकात शरीफ हुए नदी जायज दे सही लराम नदी जायज मुनासिब नदी दायम बने अयदाहा लिक़ौल अहद मिन अन्नास चाह सुन्नत दी बुरीदी द चा पवैना जब तरफ तो ये न जमा शेख दा सिवेली जमा पीर दा सिवेली जमा इमाम दा सिवेली जमा उस्ताद दा सिवेली ना ना अकीदा बदा सातेदा कुरान हदीस रब संग अकीदा सातेदा जो कुरान और हदीस की तरफ तशी नौर दखल को दुनिया अक़वाल बल तरफ तशी मुंगो कुरान और हदीस अखलो द बच्चा खबरना दा जंग ईमान दे जंगरी मर गुरम दे और उस्ताद दे कर इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह नवारे चितेर दागरे सोने शामी रावाला शायद शपक्सली सफरा अवल जुज तुगल इफ्ता उसूल खियार शामी उश्तरी मुजान सेवान का पाए किली किली काल अल्लामा बीरी यो अल्लामा हनफी बीरी तेरशेर सो यगा इज़ा सह्हल हदीसो व यकूनु बिखिलाफ मज़हब अरबी ज़माना कुम माना गलत और फमातो है आओ कले की वो हदीस सही साबित थी और मज़हब का हदीस न खिलाफी कलीगा से चलता इमाम से भी लेकिन हदीस होता सीधे लेनी माजूरी बंदा होगा मजहब दायना खिलाफी दे वक्त उसी चल के नंद ना को न तपोज के जान तो मिलाओ जनाना ना हदीस तलान शिवर भाभी बशे उस्ताद तो किताब की नहीं लिखली पाए की लिखी उमिला बिल हदीस व तुरिक अल मजहब हदीस बने अमल को मजहब ब्रेक दे
بیا یو خطر ته مخ ته راشي او توبه مذهب دې پرېښود او د امام صاحب د مذهب نه بار شو. ناول جواب کوي ولا يكون به خارجا عن تقلیده، و دې سره د امام صاحب د تقلید نه بار کیږي. دا خطر مکو ولی تقلید سے دوئی د امام خبر مانل انور تفسیروں میں پوری دا خبری خبر مانل کری کر د امام سے دا نور خبرے دیل ابل سندون تپو سمدرنا کہ صاحب ہدایت یا بلو چدا فلان کے امام سے مذہب فلان کے دن سند تپو سکا کہ تخدیر سر آگلے دا پکم سند سرد امام سے مذہب وہ ٹکو ایسے جوابوں مشتبہ خدا خبر خود بالکل صحیح امام سے قول لے صریح کارا ولی لقول الامام ابی حنیفہ رحمت اللہ علیہ اذا صح الحدیث فهو مذہبی. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرمائے کلچ صحیح حدیث ثابت سی نتا زمان مذہب لے دا خبروں میں منی کا تو مقلل کا ناوی صحیح حدیث پس دا زمان مذہب ادین حدیث میں سوزینا بے مذہب ہے بس ہے ادمان بے انصاف کم چی اصلی مذہب سے نئے بے مذہب دسنو رائے ماں تمام مقصد صرف دا دا خبر گزش و خیر سو اصولی عقیدہ تو قرآن و سنت بانی عقیدہ با پتاس طریقہ لگ دانش قرآن منم حدیث منم آرٹک دا منی مسلمان خانو پلان کی پیر سے دا سیلی شیخ سے استاد سے دا سیلی و حدیث کے دا سیلی سمانی یہ لمن استاد خبر میں شکر خو لینا پتہ لگے حدیث دا نمانا کا عقیدہ خدا سے ساتھ ہے